अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। सिंध हाई कोर्ट में इस वक्त मौजूद है। बड़ी खबर है, चूँकि इसलिए आपको फ़ौरन पहुंचानी है, तो मैं सिंध हाई कोर्ट से ही आपको रिपोर्ट कर रहा हूं, ताकि वो ख़बर जो आप सुनना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, वो बर वक्त आप तक पहुंच सके। जी, हम बात करें दुआ ज़हरा जो है वो केस के हवाले से। उनके वालिद की जानिब से जो सिंध हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की गई थी, आज सिंध हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने ना सिर्फ समाअत की, बल्कि तफ्तीशी अफसर और इलाके के जो SSP हैं, और उसके बाद फिर जो लड़की के शोहर ज़हीर हैं, उनको अदालत ने नोटिस जारी किए हैं और उसकी मुकम्मल तफसीलात भी तलब की है। अब समाअत के दौरान दुआ ज़हरा के वालिद और कुछ और रिश्तेदार भी मौजूद थे, और उनके वकील अल्ताफ़ खोसो साहब भी जो है वो कमरा अदालत में मौजूद थे। उन्होंने जो दलाइल में अदालत को मुतमईन करने की कोशिश की, वो आपके सामने रखने की कोशिश करता हूँ। उसके बाद फिर जो चालान पेश किया गया था कराची की सेशन अदालत में, उसकी भी जो है वो एक बड़ी और अहम उसमें तफसीलात हैं, वो भी आपके सामने रखता हूँ, ताकि केस पूरा वाज़े हो जाए कि क्या जो सिंध हाई कोर्ट ने नए सवालात उठाए हैं, क्या उससे ये मामला मैच कर रहा है या नहीं कर रहा। क्योंकि सिंध हाई कोर्ट ने के जो जस्टिस मोहम्मद इकबाल करोड़ो साहब हैं, उन्होंने कुछ एक जो है वैलिड पॉइंट्स रखे हैं, जिसमें केस आगे जाकर जो काफ़ी फैल भी सकता है, और कुछ पार्टियों के लिए ज़ाहिर फ़ायदेमंद होगा, किसी के लिए नुकसान होगा। लेकिन समाअत के दौरान हुआ क्या, वो तफसीलात रखता हूँ। उसमें दुआ ज़हरा के जो वालिद हैं, उनके वकील का ने अदालत को बताया कि चाहते हैं कि लड़की की वालिदैन से मुलाकात हो, और उसके बाद फिर ज़हीर के ख़िलाफ़ जो है अगवा का मुकदमा दर्ज किया गया है। और जिस पे जस्टिस मोहम्मद इकबाल करोड़ो ने अपने रिमार्क्स में कहा कि मसला असल में ये है कि लड़की अदालत के सामने, यानी कि लाहौर की सेशन अदालत के सामने अपना बयान रिकॉर्ड करा चुकी है, यानी कि 164 का बयान रिकॉर्ड करा चुकी है, जिसमें अब लड़की ने कहा कि वो अपनी मर्ज़ी से जो है वो उसने शादी की है, उसको किसी ने अगवा नहीं किया, और ना ही उसको कोई भगा कर ले आया, और ना ही ज़बरदस्ती किसी ने निकाह किया है। और उसके बाद फिर अगला सवाल किया जस्टिस आगा फैसल साहब ने, जो कि बेंच के दूसरे जज हैं। उन्होंने कहा कि लड़की का बयान और रिकॉर्ड आप जो है वो क्यों पेश नहीं कर रहे। उसमें अदालत ने इनके वकील से पूछा, तो वकील साहब ने बताया कि हमें सोशल मीडिया से मालूमात मिल रही हैं, हमें दुआ ज़हरा का जो है वो कुछ पता नहीं है। और उन्होंने कहा कि तफ्तीशी अफसर परसों लाहौर गया था, और उसके बाद हमें कख नहीं पता। तो उसके बाद फिर वो कहते हैं कि SSP चरकी और उसके अलावा SHO अलफला और दीगर से तफसीलात मांगी जाए। दरख्वास्त में ये कहा गया था कि मेहदी काज़मी साहब की जानिब से कि मेरी बेटी को अगवा किया गया है, ज़बरदस्ती निकाह कराया गया है, हक़ाइक़ जानने के लिए बेटी को जो है वो अदालत में पेश किया जाए, और मेरी बेटी का बयान जो है कमरा अदालत में रिकॉर्ड किया जाए, और पुलिस हुकाम को मेरी बेटी को अदालत में लाने के लिए पाबंद किया जाए। दूसरे जो इनके सवालात थे वो भी बड़े अहमियत के हामिल थे, जिसमें उन्होंने कहा था कि हमारा यानी कि अली काज़मी साहब का, मेहदी अली काज़मी साहब का और दुआ ज़हरा का जो है वो शिया मकतबा जो फ़िक्र है उससे ताल्लुक़ है, और ज़हीर जो है वो ज़ाहिर दूसरे मसलक से उनका ताल्लुक़ है। तो इसलिए ये एक तो निकाह नहीं हो सकता, और हम ये शिया जो मकतब फ़िक्र है उसमें हम इसको तस्लीम नहीं करते। दूसरा ये है कि ज़हीर जो है वो इंसानी स्मगलिंग और इस तरह के जो गलत काम है, यानी कि संगीन नौइयत के, उसमें भी उनका एक कारिंदा हो सकता है, उसमें मुलविस हो सकता है। तो लिहाजा ना सिर्फ उसकी बेटी को, उनकी बेटी की जान को ख़तरा है, बल्कि दीगर जो संगीन जो है कामों में इस्तेमाल किया जा सकता है। मुमकिन तौर पर उन्होंने खदशे का इज़हार किया था, लिहाजा बेटी को बाज़ाब कराया जाए और अदालत के सामने, यानी कि सिंध हाई कोर्ट के सामने लाया जाए, और उसके बाद फिर बेटी का यहाँ पर जो है उन्होंने कहा कि बयान रिकॉर्ड किया जाए। और भी उन्होंने पूरी तफसीलात ना सिर्फ अदालत में रखी है, जिसमें अपनी शादी का जो मैरिज सर्टिफिकेट है नादरा से जारी किया गया है, वो, और इसके अलावा बेटी की जो उनकी 2 बेटियां हैं उनकी बर्थ सर्टिफिकेट के साथ साथ दीगर जो तालीमी असनाद और पासपोर्ट की कॉपी भी मुंसलिक की गई है इस दरख्वास्त के साथ, ताकि उनका केस एक मजबूत तरीके से सामने आ सके। दूसरा जो है सेशन अदालत में तफ्तीशी अफसर की जानिब से चालान पेश किया गया है, जिसमें दुआ ज़हरा के मुबैना अगवा से मुतालिक चालान है, जिसमें तफ्तीशी अफसर ने एक अबूरी चालान पेश किया है, जिसमें उन्होंने कहा कि पुलिस ने मुकदमे में कम उम्री की शादी और सहूलतकारी की दफात जो है इस केस में शामिल की है, और चालान में मुलज़म ज़हीर, निकाह खान, गुलाम मुस्तफ़ा और इसके अलावा दीगर जो गवाह हैं, जिसमें शहजाद और असगर अली को जो है वो मफरूर करार दिया है। उसमें जो चालान है उसमें कहा गया कि सिंध चाइल्ड रिस्ट्रेन मैरिज एक्ट की दफात जो है वो शामिल की गई हैं। केस में 6 गवाहान को जो है वो इस्तग़ासा में शामिल किया गया है, और जो मुद्दई मुकदमा ने बताया, चालान में बताया गया है कि 16
اپریل کو دوپہر 1 بجے میری بیٹی نے بتایا کہ 14 سالہ دعا جو کہ دوسری بیٹی ہے، میری بیوی نے بتایا کہ جو 14 سالہ بیٹی دعا زہرا ہے وہ گھر پر موجود نہیں ہے۔ مغویہ نے زہرا کی تلاش کے لیے جو ہے وہ مغویہ دعا زہرا کی تلاش کے لیے انہوں نے کہا کہ متعلقہ جو علاقے کی CCTV ہے وہ حاصل کی، چلان میں بتایا گیا ہے پولیس کی جانب سے، اور CCTV میں جو ہے مغویہ دعا زہرا جو ہے وہ نظر نہیں آئی۔ مدعی اور ان کے خاندان کے زیر استعمال 3 موبائل فون جو ہے اس کا CDR جو ہے لیا گیا ہے، اور پولیس کہتی ہے کہ موبائل فون کے CDR ریکارڈ میں کوئی مفید معلومات جو ہے وہ نہیں ملی۔ مغویہ کی تلاش کے لیے مختلف اداروں سے معاونت لی مگر کامیابی حاصل نہیں کی۔ میڈیا رپورٹ سے مغویہ دعا نے لاہور میں جو ہے ظہیر سے شادی کرنے کا جو ہے وہ اعتراف کیا۔ نکاح نامہ بھی سوشل میڈیا پر وائرل ہوا، اور جوڈیشل مجسٹریٹ ماڈل ٹاؤن لاہور کے حکم پر 161 کا جو ہے وہ بیان ریکارڈ کیا گیا، یعنی کہ جو سندھ کی پولیس ہے انہوں نے 161 کا بیان ریکارڈ کیا۔ ان کا کہنا ہے کہ دعا زہرا نے اغوا کی تردید اور مرضی سے جو ہے وہ 17 اپریل کو جو ہے وہ شادی کی انہوں نے تصدیق کی ہے، اور دعا زہرا نے بیان میں بتایا کہ کراچی جانے سے ان کی جان کو خطرہ ہے، لہذا وہ اپنے شوہر کے ساتھ رہنا چاہتی ہیں۔ چلان کے مطابق دعا زہرا جو ہے نادرہ ریکارڈ کے مطابق دعا کی عمر جو ہے 14 برس ہے، لیکن مقدمے میں کم عمری کی شادی کی بندش کی شکیں جو ہے وہ شامل کی گئی ہیں۔ ظہیر نے دعا زہرا کو بہلا پھسلا کر اور زنا کیا ہے، یہ چلان میں جو ہے وہ الزام عائد کیا گیا ہے، اور اس کے بعد پھر نکاح خواہان اور دیگر جگوہان جس میں شبیر اور اصغر علی ہیں ان کے خلاف جو سہولت کاری کی دفعات لگائی گئی ہیں، اور اس کے علاوہ جو دعا زہرا کا DNA اور میڈیکل کرانا ہے حتمی چلان کے لیے پولیس نے عدالت سے یعنی کہ کراچی کی عدالت سے 15 روز کی مہلت مانگی، اور اس کے بعد مدعی جو ہیں یعنی کہ دعا زہرا کے والد ان کے جو وکیل ہیں الطاف کھوسو، انہوں نے پولیس کو کہا کہ پولیس میں انہوں نے عدالت میں انہوں نے جو ہے وہ بات کی، جس میں انہوں نے کہا کہ حتمی چلان کے لیے 8 دن کی مہلت دی گئی ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ تفتیشی افسر کو ملزمان کی گرفتاری کا حکم دیا جائے۔ بچی کو اغوا کیا گیا ہے، اور یہ ایک بڑا گینگ ہے جن کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، یہ وکیل کا کہنا ہے۔ اب معاملہ چونکہ سماعت کے بعد جو ہے وہ باہر جیسے دعا زہرا کے والد اور ان کے وکیل ہے، تو ہمارے جو ساتھی صحافی تھے انہوں نے بھی سوال کیے، میں نے بھی سوال کیے، جس میں ایک پہلا تو یہ ہے کہ جب یہ معاملہ سامنے آیا تو اس معاملات سامنے آنے کے بعد جو ہے خاص طور پر چونکہ سندھ میں جو قانون ہے کہ کم عمری میں شادی نہیں ہو سکتی، تو اس حوالے سے سندھ ہائی کورٹ سے پہلے رجوع کرنا چاہیے تھا۔ اس کے بعد انہوں نے تاخیر کی، تقریباً جو ہے وہ اچھی خاصی تاخیر ہو چکی ہے، لگ بھگ تقریباً کوئی 20-25 دن جو ہے وہ تاخیر ہو چکی ہے، اور اس کے علاوہ جو دیگر معاملات ہیں یعنی کہ لاہور میں وہاں کسی عدالت سے جا کے رجوع کرنا، اس کے بعد پھر پولیس کے ساتھ تعاون کرنا نہ کرنا، اور مختلف جو متضاد بیانات ہیں والدین کی جانب سے، وہ کافی جو ہے وہ مشکلات کا سبب بن سکتے ہیں، چونکہ اب سندھ میں قانون جو ہے وہ 18 سال سے کم عمر کی شادی کا موجود ہے، اس لیے کم عمر کی شادی نہیں ہو سکتی قانونی طور پر، اور دوسرا جو مسالک کے حوالے سے جو سوالات اٹھائے گئے ہیں وہ انتہائی ویلڈ ہیں۔ آگے جا کر اس کیس میں کافی ٹوئسٹ آنے والا ہے، اور ہم کوشش کریں گے کہ ہر سماعت پر جو دیکھنے والے ان کو آگاہ رکھیں، تاکہ نہ صرف کیس کی باریکیاں بلکہ جو ایک نئی پیچیدگی جنم لے گی آگے جا کر اس کیس کو لے کے، وہ بھی آپ تک پہنچاتے رہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اور ہم امید کرتے ہیں کہ دعا زہرا اگر اپنی مرضی سے نہیں گئی تو وہ اپنے والدین کو ضرور ملنی چاہیے، اور اصل حقائق جو ہے وہ سامنے آنے چاہیے۔ کئی ایسے کیسز ہوتے ہیں جو عدالتوں میں آتے ہیں، اور اس کے بعد پھر والدین کی جانب سے کیسز دائر کیے جاتے ہیں، یا جو یعنی کہ اپنی مرضی سے شادی کرنے والی لڑکی یا لڑکیاں ہوتی ہیں وہ عدالت میں ضرور آتے ہیں، لیکن اس کے بعد پھر عدالت والدین کی موجودگی میں ان سے جو سوال پوچھتی ہے تو اس سے سب کے واضح ہو جاتا ہے سب کو کہ ہاں لڑکی یا لڑکے نے اپنی مرضی سے شادی کی ہے، کسی کا کوئی دباؤ نہیں ہے۔ لیکن اب تک والدین کے سامنے آئی نہیں ہے دعا، تو اس لیے یہ رائے قائم کرنا مناسب نہیں ہوگا کہ دعا نے اپنی مرضی سے شادی کی ہے۔ پولیس بھی جو سندھ پولیس ہے وہ بھی اس طرح کے جو متضاد ان کی جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں، جس سے لگ رہا ہے کہ معاملہ انتہائی سادہ نہیں ہے، معاملے میں کافی پیچیدگیاں اور کافی گہرائی باقی ہے، جس کو کلیئر ہونا، سامنے آنا، اور اس کے بعد پھر سب کے سامنے واضح ہونا جو بہت ضروری ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔